हेडिंग्स बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं। कोई भी आपके आर्टिकल को पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, आपके आर्टिकल के ऊपर क्लिक करके वेबसाइट में जंप करेगा या नहीं करेगा, ये डिपेंड करता है आपकी हेडिंग कितनी कैची है। ये मेरे सामने एक ऐसी वेबसाइट खुली है जो कैमरास, ये अमेजोन से एफिलिएट है और कैमराज सेल करते हैं। ठीक है, ये अपने राइटर से कंटेंट लिखवाते हैं और उस कंटेंट की बेस के ऊपर ये अपने कैमराज को सेल करते हैं और उसमें से इनको कमीशन मिलता है। एफिलिएट राइटिंग कैसे करनी है, ये एक अलग चीज़ है, इसके ऊपर मैं अलग वीडियोस डालूंगा। लेकिन अभी मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि इन्होंने अपनी हेडिंग्स देखें कैसी रखी हैं। बेस्ट कैमरा फॉर मेकअप आर्टिस्ट टू बाय इन 2020। कोई भी मेकअप आर्टिस्ट अगर ये देखेगा तो उसको लगेगा यार ये मेरे काम का आर्टिकल है, इसको मैं पढूं लाजमी और पूरा टाइम इसके ऊपर अपना स्पेंड करके जाऊँ। तो आपकी हेडिंग्स ही ये तय करती हैं कि आपका आर्टिकल पढ़ा जाएगा या नहीं पढ़ा जाएगा। बाकी वेबसाइट्स को चेक करते हैं। ये ब्लू मैच के एक बच्चों की आइटम्स की वेबसाइट है, ये भी एफिलिएट वेबसाइट है। इसकी भी हेडिंग्स आपको सारी की सारी बड़ी कैची लगेंगी। हाउ टू मेक एन इंस्टेंट स्टेटमेंट इन योर नर्सरी। और अगर हम किसी न्यूज़ वेबसाइट की तरफ आ जाएं तो वो भी सारी गेम टाइटल और हेडिंग की ही खेलते हैं। देखें, उन्होंने जो चीज़ उन्हें लगता है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो यूज़र की अटेंशन को अपनी तरफ लेके आएगी और ज़्यादा टाइम यूज़र इंगेज रहेगा हमारी वेबसाइट के साथ, वो वैसे हेडिंग्स कुछ सिलेक्ट करते हैं। ये फॉक्स न्यूज़ देख लें, आप एनबीसी न्यूज़ देख लें, आप याहू न्यूज़ देख लें, सबका बिजनेस मॉडल सिमिलर ही आपको लगेगा कि यार ये तो हेडिंग्स की सारी गेम चला रहे हैं, बाकी न्यूज़ कोई क्या है क्या नहीं है आप नीचे कभी भी नहीं पढ़ेंगे। देखिए, आप सबकी हेडिंग्स ही पढ़ रहे हैं। अभी भी अगर आप गौर करें, मैं ये आहिस्ता आहिस्ता इसको ऊपर लेके जाऊँ, स्क्रॉल करूँ, आप सिर्फ हेडिंग्स को पढ़ते हैं, नीचे वाली सब हेडिंग्स को भी आप जो है वो इग्नोर कर रहे हैं। इट मीन्स कि हेडिंग्स इतना अहम किरदार अदा करती हैं कि कोई भी आपके आर्टिकल को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपकी हेडिंग कैसी है ये डिपेंड करती है। कोई भी आपके आर्टिकल को पढ़ेगा भी या नहीं पढ़ेगा, और अगर पढ़ेगा तो कितनी देर तक आपके आर्टिकल के ऊपर टिका रहेगा। तो हेडिंग्स को कैसे कैची बनाना है, एसईओ फ्रेंडली बनाना है, आज की ये वीडियो उसी के मुतालिक है। आए देखते हैं। ये है वर्डप्रेस का पैनल जहाँ पर आप अपना आर्टिकल लिखते हैं। अगर वर्डप्रेस में आर्टिकल कैसे लिखते हैं और आपको इसका नहीं आइडिया है तो मेरी प्रीवियस वीडियोस के अंदर ये सारा कुछ मौजूद है, उसका लिंक भी मैं कमेंट के अंदर दूंगा। तो अगर आपने यहाँ पर अपना टाइटल देना है जो कि वेबसाइट में कहाँ पे शो होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अभी मेरे काम की बाकी चीज़ें नहीं हैं तो मुझे इनको बंद कर देना चाहिए ताकि मेस क्रिएट ना हो। ये मेरी एक वेबसाइट है, आप इसको देखिए कि अगर आप यहाँ पर इसमें से कुछ भी अगर आप पिक करें तो ये इसकी हेडिंग है जिसको आप पहले पढ़ते हैं और उसकी बेस पे आप आर्टिकल के ऊपर क्लिक करते हैं। अब इसी आर्टिकल, इसी टाइटल को बेटर बनाने की हम बात कर रहे हैं। ये ऐसा कैची हो कि यूज़र हमारा इतना अट्रैक्ट हो जाए कि वो कहे कि भाई मैं इसी वेबसाइट पर टाइम स्पेंड करूँगा और मुझे लग रहा है कि इस आर्टिकल में मेरे काम की कोई चीज़ है। तो आर्टिकल को यहाँ पर लिखा है मैंने, अगर कोई भी टाइटल लिखता हूँ, हाउ टू राइट ब्लॉग पोस्ट फॉर किड्स, तो अब ये यहाँ पर लिखा है। अब ये किस तरह का है, मेरा आर्टिकल अच्छा है, मेरा टाइटल अच्छा है या नहीं है, मैं टाइटल का स्कोर कैसे चेक करूँ, ये आप ऐसे कभी भी चेक नहीं कर सकते हैं। इसके लिए एक एक्सटेंशन आती है क्रोम के ऊपर, वो 80% आप समझ लें कि वो फ्री आपको चीज़ें प्रोवाइड करेगी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उसकी फ्री नहीं है। तो देखते हैं वो एक्सटेंशन हम कैसे करते हैं और उसको कैसे हम एफिलिएट करते हैं अपनी वेबसाइट के साथ। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है हेडलाइन स्टूडियो। ये हमारी एक्सटेंशन का नाम है, हेडलाइन स्टूडियो। इसके ऊपर आप क्लिक करें। इसको सिंपल आपने क्लिक करने के बाद ऐड टू क्रोम करना है। ज़ाहिर बात है कुछ देर इंस्टॉलेशन में लेगा, डाउनलोड में लेगा, फिर इंस्टॉलेशन में लेगा। ये यहाँ पर हमारे पास ऐड हो चुकी है और ये आपसे साइन इन और साइन अप भी लाजमी मांगेगा, क्योंकि इनके पास, इनके अगर आपने फ्री यूज़ करना है तो इनको क्या फ़ायदा है आपको फ्री यूज़ करवाने में। ज़ाहिर बात है फिर आपका डाटा ये यूज़ करते हैं। तो मेरा ऑलरेडी अकाउंट है इसके अंदर, मैं इसके अंदर साइन इन करूँगा अपने क्रेडेंशियल्स देके। आप अपना अकाउंट इसके अंदर साइन अप करें और अपने क्रेडेंशियल्स देने के बाद इसके अंदर साइन इन कर जाएं। लें जी, मैं इसके अंदर साइन इन कर चुका हूँ। अपने जो क्रेडेंशियल्स थे वो मैंने दिए और सिंपल साइन इन कर गया। मेरे सामने ये इसका इंटरफेस खुल गया। इसको भी फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ से गायब कर रहा हूँ क्योंकि इस वेबसाइट के ऊपर इस इंटरफेस का कोई काम नहीं है। तो मैं इसकी वेबसाइट को ख़त्म करता हूँ, एक्सटेंशन स्टोर को ख़त्म करता हूँ और देखिए मेरे पास एक्सटेंशंस के अंदर ये एक्सटेंशन मौजूद है, ये पड़ी हुई है। तो अब मैं इसको ज़रा रिफ़्रेश करता हूँ तो ये एक्सटेंशन मेरे टाइटल बार में भी साथ आ जाएगी। तो अभी देखिएगा, अब मैं अगर यहाँ पर कुछ भी लिखूँगा, हाउ टू राइट आर्टिकल फॉर किड्स। अब ये मेरा एक टाइटल है जो मैं सिलेक्ट करना चाह रहा हूँ। अब इस टाइटल का स्कोर क्या है, मैं इसको इस पे जस्ट क्लिक करूँगा, ये जो ब्लू कलर का आइकन मेरे सामने शो हो गया है और ये मुझे उसका सारा स्कोर बता देगा। तो वो एनालाइज़ कर रहा है, ज़ाहिर बात है एनालाइज़ करने पे टाइम लगेगा क्योंकि ये डाटा प्रोसेस करते हैं, डाटा एनालिसिस होता है, उसके बाद ये आपको बताते हैं। ये मेरी हेडलाइन का स्कोर है जो 53 है, इतना अच्छा नहीं है, और ये मेरा एसईओ स्कोर है। ठीक है, एसईओ स्कोर के लिए जो है वो डाटा गैदर करेगा, फिर आपको एसईओ स्कोर देगा। तो पहले हेडलाइंस को जो है हमारा स्कोर, उसकी आइटम्स को चेक करते हैं। वो कह रहा है कि इंक्रीज योर पावर वर्ड ओपन वर्ड बैंक, ज़ाहिर बात है इसके ये आपसे पैसे लेगा। इंक्रीज योर इमोशनल वर्ड्स, इंक्रीज योर अनकॉमन वर्ड्स,
اور انکریز یور کامن ورڈز. اب یہ ہے ہمارے پاس وہ سارا کچھ جو یہ بول رہا تھا. تو ہمارے پاس یہ ہے ہمارا ایڈورب، پارٹ، ناؤن، ناؤن، ٹھیک ہے، اور ناؤن یہ بھی. اور یہ فور جو ہے ہمارا یہ صرف انٹرجیکشن کے طور پہ یہ سوری ملانے کے لیے استعمال ہوا ہے. تو اب دیکھتے ہیں یہاں پر کہ کامن ورڈ ڈیکریز دی نمبر آف کامن ورڈز ان یور ہیڈ لائنس ٹو امپروو. اب یہاں پر کامن ورڈ میں یہاں سے دیکھتا ہوں کہ میں نے کامن ورڈ کو اپنی ہیڈ لائن سے کیسے ختم کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو کامن ورڈ وہ کہہ رہا ہے کہ اپنی ہیڈ لائن سے کامن ورڈس کو ختم کیجیے. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ آپ ان کامن ورڈس کو انکریز دی نمبر آف ان کامن ورڈز، ایسے ورڈس کو استعمال کیجیے. کامن ورڈز وہ ہوتے ہیں جو یوزلی ہم عام طور پر استعمال کر رہے ہوتے ہیں. ان کامن ورڈز وہ والے ہوتے ہیں جو ہم عام طور پہ استعمال نہیں کرتے ہیں. ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار کڈس تو ہر کوئی استعمال کر لے گا. تو اگر ہم اس کو تھوڑا سا امیزنگ بناتے ہیں، ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار کڈز ان 2021، ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار نوٹی کڈس، تو یہ تھوڑا سا چینج ہو جائے گا. ایموشنل ورڈ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے 0% یوز کیے ہیں، تو ایموشنل ورڈ تھوڑے سے یوز کریں. ٹو میک یور کڈ ہیپی، ٹو میک یور کڈ فنی، مطلب کچھ اس طرح کا آپ استعمال کر سکتے ہیں. پاور ورڈس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. پاور کاؤنٹ یہ ہے، کریکٹر کاؤنٹ آپ کے پاس یہ ہے، 28 کریکٹرز ہیں اس کے اندر استعمال ہوئے ہیں. اور یہ ساری کی ساری باتیں آپ کو بتائے گا کہ آپ کی جو ہیڈ لائن ہے وہ نیوٹرل نیچر کی ہے. ٹھیک ہے، یہ پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے. اس کی کلیئرٹی کیا ہے، اس کی اسکیمیبلٹی کیا ہے. کلیئرٹی کیا ہوتی ہے کہ یہ کتنی کلیئر ہے، یوزر کو کتنا کلیئر کرے گا. اور اسکیمیبلٹی ہے کہ اس کو ایک نظر دیکھنے کے بعد یوزر اس سے کیا چیزیں، کیا انسائٹس ہیں جو یوزر کو اس کے بعد ملیں گے. یہ تو ہو گیا آپ کا ہیڈ لائن کا سکور. اس کے بعد آپ ایس سی او کے سکور کے اوپر جمپ کر کے جائیں تو ایس سی او کے سکور میں بھی وہ آپ کو چیزیں بتائے گا کہ یہ آپ کا ہے کہ کیسے شو ہوگا ویب سائٹ کے اندر. یہ اس کا کمپٹیشن ہے، یور ٹاپ کمپٹیشن ہیڈ لائن سکورز، فائنڈ آؤٹ ہاؤ یور ہیڈ لائن سکورز اسٹیکس. ظاہری بات ہے ہم 53 کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارا کمپٹیشن کے حساب سے اس نے ہمیں سکور بنا کے دیا ہے، جو ہمارا ہیڈ لائن کا 53 ہے اور ایس سی او کا 52 ہے. ٹھیک ہے، تو لائبریری اب یہ کیا کہہ رہا ہے، ہاؤ ٹو رائٹ اے نیوز پیپر آرٹیکل. اب یہ جو ریلیٹڈ ہماری چیزیں ہیں، جو چلڈرن سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، کڈ سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، یہ اس نے خود ہی سے ڈاٹا نکال کے سارا کچھ دیا. اور یہ سب کچھ فری ہے. اس میں اس نے 1 روپیہ بھی مجھ سے نہ چارج کیا ہے، نہ اس نے پوچھا ہے پیسوں کا. یہ وہ چیزیں جو اس نے مجھ سے لی ہیں، یہ دیکھیں ان آرٹیکلس جو ٹائٹلز ہیں ان کے بھی آپ کو سکورز بتا رہا ہے، اور اس کے اگینسٹ آپ کا سکور بھی آپ کو بتا رہا ہے. تو کیوں نہ اس میں تھوڑی سی چینجنگ کی جائے اور پھر دیکھا جائے کہ یہاں پر سکور کے اندر کیا فرق پڑتا ہے. ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار کڈس ہے، تو میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار نوٹی کڈس. تو دیکھتے ہیں کہ اب کیا فرق پڑا تھا. اب یاد رکھیں کہ پہلے میرا سکور 53 اور 52 تھا رسپیکٹیولی. تو اس کو ری اینالائز کرتے ہیں. اٹ از اینالائزنگ، ڈیٹا انالیسز ہو رہا ہے، اس پہ ٹائم لگتا ہے. یہ 56 پہ پہنچ گیا. دیکھیں میں نے صرف ایک نوٹی کا ورڈ ایڈ کیا ہے اس کے اندر، اور یہ 56 پہ پہنچ گیا کیونکہ نوٹی جو ہے تھوڑا ایموشنل ورڈ ہے. لیکن ایس سی او اسکور اس کا ڈیکریز کر گیا. کیوں؟ کوئی بھی یہ نہیں لکھتا ہے کہ ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار نوٹی کڈس. ہیڈ لائن کا سکور تو انکریز کیا ہے. تو یہ سمجھ لیں کہ ٹریڈ آف ہے، ہمیں دونوں کو درمیان میں ساتھ ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. دونوں چیزوں کو برابر رکھ کے چلنا پڑے گا، ہمیں ایکور رکھ کے چلنا پڑے گا ہمیں، تاکہ ہماری ہیڈنگ اتنی کیچی ہو کہ یوزر ہمارے آرٹیکل کے اوپر جمپ کر جائے. تو اس کو تھوڑا سا اور چینج کرتے ہیں. میں نوٹی ریموو کرتا ہوں اور یہاں پر لکھتا ہوں ان 2021. تو پھر 2021 میں جا کے میں سوری اینالائز کے اوپر میں نے اس کو لگا دیا ہے. ان کے آگے میں 2021 لکھنا اسکپ کر گیا. 2021. تو اب اس کو ری اینالائز کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس سے کیا سکور ہے. اینالائز کرنے میں ٹائم لے رہا ہے گائز. 55 اس کا ہیڈ لائن سکور ہے اور ایس سی او سکور اس کا گیدر کر رہا ہے. ابھی ڈیٹا گیدرنگ میں اس کو تھوڑا سا ٹائم لگ رہا ہے، ڈیٹا گیدر کر رہا ہے. اٹ ڈپینڈز اپون جو اسپیڈ. یہ 58 سپرب، یار یہ تو بڑی مزے کی چیز ہے، مجھے بھی مل گئی یہ تو. ٹھیک ہے، تو ہیڈ لائن سکور 55، ایس سی او سکور 58. تو گائز اف یو وانٹ ٹو رائٹ سم آرٹیکل آن ہاؤ ٹو رائٹ آرٹیکل فار کڈز ان 2021، لیٹس رش ٹوورڈز اٹ. اس کو اٹھائیں، اس کو یوز کریں بھائی، یہ آپ کے کام کی چیز ہے. اور یہ بالکل فری ہے ٹول، 1 روپیہ بھی یہ آپ سے نہیں لیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ سارا کچھ اس کا آپ سائٹ پہ بھی یوں چیک کر سکتے ہیں کہ کی ورڈز کون سے ہیں ہمارے، ریلیٹڈ کویشچنز ہمارے کون سے ہو سکتے ہیں، اور کمپٹیشن میں ہمارے کون کون سے آلریڈی ریٹن آرٹیکل ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے پاس ایک، یہ دیکھیے یہ اوپن ویب ورژن ہے، اس کو چھوڑ دیجیے اور یہاں سے آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑی بیسٹ ٹول ہے. یہ دیکھیں ابھی جو کرنٹ سکور ہے وہ ہمیں دکھا رہا ہے. تو یہ بڑا بیسٹ ٹول ہے. اس ٹول کو لازمی انسٹال کریں اور اپنی کوئی بھی ہیڈنگ، کوئی بھی ٹائٹل دینے سے پہلے ایک دفعہ چیک لازمی کر لیں کہ بھائی یہ اسٹینڈ کہاں پر کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو دس واز آل. اور اس کے علاوہ میری باقی ویڈیوز جو ہیں اس کے اندر میں نے یوسٹ کی پلگن کے بارے میں باتیں کی ہیں اور کچھ باتیں گرامرلی کے بارے میں کی ہیں. ان کو بھی لازمی دیکھیے تاکہ آپ کا آرٹیکل سپرب ہو، ایس ای او فرینڈلی ہو، اس کے اوپر جانے کے چانسز 100% ہوں. دس واز آل فرام دس ویڈیو.